ओपी नैयर, लाहौर और बम्बई। लाहौर एक शहर नहीं, एक तारीख, एक तहजीब और एक सकाफत का नाम है। इसके गली कूचों में निकल जाएं तो हर मोड़ पर तारीख का सहर आपके कदम रोक लेता है। कहते हैं वक्त भी एक दरिया की तरह है, जहाँ जहाँ से गुजरता है अपने पीछे नकूश छोड़ जाता है। लाहौर के कदीम रास्तों पर इन नकूश की तलाश का अपना ही मज़ा है। इसी लाहौर के धड़कते शहर में 1926 में ओपी नैयर ने जन्म लिया, जिसने एक दिन मौसीकी की दुनिया में नए रुझानात मुतारफ कराने थे। वो शुरू ही से दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ था। उसे घड़े घड़ाए सांचों में जिंदगी बसर करने वाले लोगों पर हैरत होती थी। ओपी नैयर का जी पढ़ाई में नहीं लगता था। वो कुछ मुख्तलिफ करना चाहता था, कुछ ऐसा जो उसकी रूह को सरशार कर दे। उसे शुरू से ही मौसीकी से शगफ था। सुर, तरन्नुम, लय और रिदम उसकी शख्सियत में रच बस गए थे। अभी उसकी उम्र 12 बरस की थी कि उसे दुल्ला भट्टी फिल्म में गाने का मौका मिला, और फिर 15 बरस की उम्र में वो ऑल इंडिया रेडियो के लाहौर स्टेशन से अपने फ़न का मुजाहरा करने लगा। उस ज़माने में रेडियो क्लासिकी मौसीकी और मौसीकारों का ठिकाना हुआ करता था। तब ओपी नैयर की ज़िंदगी में एक मोड़ आया जिसने पहली बार मौसीकी के नक्कादों को चौंका दिया। ये C.H. आत्मा का गीत प्रीतम आन मिलो था, जिसकी मौसीकी ओपी नैयर ने दी थी। कितनी दहाइयाँ गुजर जाने के बाद आज भी ये गीत तरोताज़ा है। रेडियो लाहौर से ओपी नैयर की एक और वाबस्तगी भी है। यहीं उसकी मुलाकात सरोज से हुई, जो एक स्टेज डांसर थी। ओपी नैयर ने पहली नज़र में ही सरोज को पसंद कर लिया और फिर दोनों शादी के बंधन में बंध गए। अब 1947 का साल आ गया था, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान दो अलग मुल्क बन गए थे। साथ ही हिजरत का सिलसिला भी शुरू हो गया था। कहते हैं उन दिनों लाहौर मुत्तहिदा हिंदुस्तान का पेरिस कहलाता था और इल्मी और सकाफती सरगर्मियों का मरकज़ था। लाहौर में रहने वाले हिंदुओं और सिखों की अक्सरियत लाहौर छोड़कर सरहद के दूसरी जानब जाने लगी। इनमें ओपी नैयर का ख़ानदान भी था। ओपी नैयर, जिसे लाहौर के गली कूचों से इश्क था, जिसकी ज़िंदगी का महवर लाहौर की सहरंगेज़ सकाफत थी, वो सख्त मुश्किल में था। लाहौर के बगैर ज़िंदा रहने का तसव्वुर ही जानलेवा था। लेकिन ये ज़िंदगी है, इसमें बाज़ औक़ात अपनी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ काम करने पड़ते हैं। लाहौर से जाते हुए उसके दिल में ये उम्मीद थी कि ये चंद दिनों की बात है, वो जल्दी वापस लाहौर लौट आएगा, लेकिन ऐसा ना हो सका। और फिर सारी ज़िंदगी ओपी नैयर लाहौर को याद करता रहा, लेकिन फिर कभी अपने दिल भर शहर वापस ना आ सका। उसका ख़ानदान लाहौर से दिल्ली चला गया और नए सिरे से ज़िंदगी का आगाज़ किया। ओपी नैयर को अपने ख्वाब की तकमील करना थी। ओपी नैयर की पहली फिल्म कनीज़ थी, जो 1949 में रिलीज़ हुई। फिर 1952 में छम छमा छम और 1953 में बास फिल्म में मौसीकी दी। लेकिन कामयाबी की देवी अभी तक उससे कोसों दूर थी। ओपी नैयर अब मायूस हो गया था। उसे यूँ लग रहा था कि जो आहंग वो मौसीकी की दुनिया में मुतारिफ कराना चाहता है, उसका कदर शनास यहाँ कोई नहीं। फिल्म की दुनिया से उसका दिल उचाट हो गया। वो वापसी के सफ़र के बारे में सोच रहा था। तब मारूफ प्रोड्यूसर, हिदायतकार और अदाकार गुरुदत्त ने ओपी नैयर को हौसला देते हुए कहा कि तुम मेरी फिल्म में मौसीकी दोगे। ओपी नैयर को क्या खबर थी कि ये फिल्म उसकी शोहरत को दूर दूर तक फैला देगी। ये फिल्म थी आर पार, जो 1954 में रिलीज़ हुई और जिसमें ओपी नैयर की मधुर धुनों ने सबको चौंका दिया। एक से बढ़कर एक गीत, कभी यार कभी पार लगा तीरे नज़र, मोहब्बत कर लो जी, बाबूजी धीरे चलना, जा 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 बेवफा, सुन सुन जालिमा। ओपी नैयर की ये धुनें मुरव्वजा सांचों से हटकर थीं, जिन्होंने मौसीकी की दुनिया में तहलका मचा दिया। यूं आर पार फिल्म ने
او پی نیر کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ یہ ایک مختلف طرح کی موسیقی تھی جس کی پہچان اس کا ردم تھا۔ یوں او پی نیر فلمی موسیقی میں ایک نیا رجحان لے کر آیا اور جلد ہی ایک برانڈ بن گیا۔ اگلے مرحلے میں 2 اور کامیاب فلموں سی آئی ڈی اور مسٹر اینڈ مسز 55 میں موسیقی نے او پی نیر کو بطور موسیقار اسٹیبلش کر دیا۔ فلم سی آئی ڈی کے گیت آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ، پوچھ میرا کیا نام، لے کے پہلا پہلا پیار، کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ، یہ ہے بمبئی میری جان زباں زد عام ہو گئے۔ فلم مسٹر اینڈ مسز 55 میں او پی نیر نے رفیع کی آواز میں ایک قوالی کی موسیقی دی۔ یہ قوالی بہت مقبول ہوئی۔ میری دنیا لٹ رہی تھی اور میں خاموش تھا۔ اسی فلم میں او پی نیر نے اپنی موسیقی میں گیتا دت کی آواز میں وہی گیت گوایا جو 1945 میں سی ایچ آتما نے گایا تھا، پریتم آن ملو۔ او پی نیر نے اپنے کیریئر کے آغاز میں جن گلوکاروں کو ترجیح دی ان میں شمشاد، گیتا دت اور محمد رفیع شامل تھے۔ او پی نیر کو شمشاد کی آواز پسند تھی۔ ایک گفتگو میں انہوں نے شمشاد کی آواز کے بارے میں کہا تھا کہ اس کی آواز میں ٹلیاں یعنی گھنٹیاں بجتی ہیں۔ پنجاب میں صبح سویرے یا شام ڈھلے جانوروں کے گلے میں بندھی ان ٹلیوں کی آواز کا اپنا جادو ہوتا ہے۔ او پی نیر کی دوسری پسندیدہ آواز گیتا دت کی تھی۔ گیتا دت بنگال میں پیدا ہوئی تھی اور اس کی آواز میں بنگال کے پانیوں کا جادو تھا۔ او پی نیر کی تیسری پسندیدہ آواز محمد رفیع کی تھی۔ او پی نیر کی موسیقی میں رفیع نے مختلف انداز کے گیت گائے، لیکن او پی نیر کے مزاج میں ایک تیکھا پن تھا۔ وہ جو عدم نے کہا ہے کہ عدم خلوص کے بندوں میں ایک خامی ہے، ستم ظریف بڑے جلد باز ہوتے ہیں۔ مزاج کے اس تیکھے پن کی وجہ سے او پی نیر صاحب نے زندگی میں بہت سے نقصان بھی اٹھائے، لیکن وہ اپنی ہٹ کا پکا تھا۔ جس بات پر اڑ جاتا پھر اس سے نہ ہٹتا۔ ایک بار ایسا ہی ہوا۔ او پی نیر نے رفیع کی آواز میں ایک گیت کی ریکارڈنگ کرنا تھی۔ آرکسٹرا تیار تھا، سب رفیع کی آمد کے منتظر تھے کہ رفیع کا پیغام آیا کہ وہ ایک اور اسٹوڈیو میں گانے میں مصروف ہے، اس لیے دیر ہو سکتی ہے۔ او پی نیر نے جواب دیا، ٹھیک ہے، اب تم وہیں پر رہو، یہاں آنے کی ضرورت نہیں۔ یوں او پی نیر رفیع سے ناراض ہو گیا، وہی رفیع جو ان کے پسندیدہ ترین گلوکاروں میں سے ایک تھا۔ لیکن او پی نیر اپنی مرضی کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ ناراضی کا یہ عرصہ 3 سال پر پھیل گیا۔ ہندوستان کے شاعر احمد وصی نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ وہ عید کا دن تھا۔ اس موقع پر محمد رفیع نے او پی نیر کے گھر سوئیاں بھیجیں۔ یہ صلح کا پیغام تھا، لیکن او پی نیر صاحب نے اپنے ایک اسسٹنٹ سے کہا کہ یہ سوئیاں واپس دے کر آؤ۔ شاید ان کے دل میں تھا کہ رفیع خود کیوں نہیں آیا۔ جب رفیع کو پتہ چلا کہ او پی نیر نے سوئیاں واپس کر دی ہیں تو اس نے اپنی گاڑی نکالی اور سیدھا او پی نیر کے گھر چلا گیا۔ دروازے پر دستک کی آواز سن کر او پی نیر نے دروازہ کھولا۔ سامنے ان کا عزیز دوست رفیع کھڑا تھا۔ او پی نیر رفیع کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ کچھ لمحوں تک دونوں ساکت کھڑے ایک دوسرے کو تکتے رہے اور پھر بے اختیار ایک دوسرے کے گلے لگ کر رونے لگے۔